वालेकुम व्यूवर्स, आज हम देखेंगे कि हमने अपने जेंट्स जो शर्ट है उसका खर्चा हम कैसे फ्यूज़ करेंगे और प्रेस करेंगे इसको। सबसे पहले हम देख लेते हैं अपने कफ़ हम कैसे लगाएंगे। आपने जो कफ़ है उस पर थोड़ा थोड़ा पानी लगाते जाना है अपनी बुकरम पे। आपका जो खर्चा है वो बिल्कुल अच्छे से प्रेस होगा और फिर बुकरम में कोई भी झोल वगैरह जो है वो नहीं आएगी। कुछ लोग जो है वो खर्चे पे माया लगा लेते हैं, कुछ टेलर्स माया लगाते हैं जिसे हम कलफ़ कहते हैं, कुछ लोग कलफ़ कहते हैं, कुछ माया कहते हैं, वो लगा लेते हैं। वो ऐसे लगाते हैं कि वो थोड़ा सा पानी लेके उसमें 1 टेबलस्पून या थोड़ी सी ज़्यादा माया जो है वो ऐड कर लेते हैं और फिर एक कोई भी ब्रश लेके या स्पंज लेके उससे अपने खर्चे पे साथ साथ लगाते रहते हैं और प्रेस कर लेते हैं। उसका कोई फ़ायदा नहीं है, मतलब फ़ायदा ऐसे है कि जब हम प्रेस करते हैं तब तो बहुत अच्छी शाइनिंग आती है। वो कस्टमर सेटिस्फाई हो जाता है कि बस हमारे जो शर्ट है वो बहुत अच्छी हमारे टेलर ने सिलाई की है, हमारी बुकरम में बहुत कड़ आ गई है। तो वो ये सारा कुछ फजूल चीज़ें हैं जो माया टेलर लगाते हैं ना, वो बाद में जब हम शर्ट को वॉश करते हैं तो वो हमारा कपड़ा जो है वो बुकरम से अलग हो जाता है और कपड़े में झोल आती रहती है। तो इसका बेस्ट तरीका तो ये है, या तो आप बुकरम को पहले श्रिंक कर लें। अगर आप श्रिंक नहीं भी करते तो कोई बात नहीं, आपने क्या करना है कि बस बुकरम जैसे जैसे लगानी है ना उसके साथ साथ आपने क्या करना है, थोड़ा थोड़ा पानी लगाते रहना है और इसको अच्छे से प्रेस करते रहना है और हमारी बुकरम जो है वो अच्छे से कपड़े के साथ प्रेस हो जाएगी और कोई भी झोल जो है वो नहीं आएगी और बहुत ही क्लीन हमारी स्टिचिंग होगी। अच्छा, बातों बातों में हमने अपने कफ को तो फ्यूज़ कर लिया है, लेकिन हम अपना कॉलर देखते हैं कि हमने अपना कॉलर कैसे लगाना है। आपने जो सबसे पहले बड़े वाला कॉलर का पीस है वो नीचे रख के प्रेस करना है और इसको अटैच कर लेना है कपड़े के साथ, और उसके साथ एक छोटा पीस होता है, फिर हम उसको अटैच करेंगे। और इसके साथ जो एक्स्ट्रा की हमारे लगाने वाली आती है ना कॉर्नर पे, वो आपने इसके ऊपर नहीं लगानी। कुछ टेलर करते हैं इसके ऊपर लगा देते हैं, लेकिन वो नहीं, वो आपने अलग कपड़े पे लगानी है और बाद में आप जब हम लगाएंगे ना तो आपने उसके ऊपर ऐसे फोल्ड करके, जब हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कि इसको कॉलर को लगाना कैसे, तो आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। फ़िलहाल आप इसको देख लें और बाद में स्टिचिंग वाली वीडियो देखेंगे तो जो इसकी प्रॉब्लम है वो सारी आपको समझ आ जाएगी। अच्छा जी, जो हमने कॉलर है वो हमने चिपका लिया है अपने कपड़े के साथ। कुछ लोग ऐसे करते हैं कि कॉलर और कॉलर के साथ जो नीचे बैन होता है वो भी साथ ही चिपका लेते हैं, कि पहले ऊपर कॉलर चिपकाते हैं और बाद में इसके साथ जो बैन होती है वो भी नीचे ही रख के इसको प्रेस कर लेते हैं। लेकिन नहीं, मैं जो है वो अलग चिपकाऊँगी इसको। आपने भी ऐसे ही करना है और अपने हिसाब से, मतलब हाफ इंच का जो कपड़े का मार्जिन है ना वो रख के हम कपड़ा जो है ना वो साइडों से अपना कट कर लेंगे। अच्छा, कुछ टेलर जो ऐसे करते हैं कि जो हमारी बुकरम होती है ना वो 2 से 3 टाइप्स की होती है। एक मास्टर की होती है, कुछ हमारी जर्मन की होती है। जो मास्टर पाकिस्तानी ब्रांड है, मास्टर तो इतना हल्का है, मतलब उस पर तो ज़रा भी सफाई नहीं आती। वो तो कुछ टेलर ऐसे करते हैं, वो माया लगा के और इसको मतलब प्रेस कर देते हैं और जो क्लाइंट है उसको सेटिस्फाई तो वक्त ही कर देते हैं, लेकिन वो बाद में जो है ना वो बहुत बुरा उसका रिज़ल्ट हो जाता है। लेकिन आपने कोशिश यही करनी है कि आपने अपने कपड़ों पे जो जर्मन का खर्चा है ना वही लगवाना है। जर्मन जो है वो कहने को तो जर्मन है, लेकिन ये चाइना जर्मन ही आता है तो मास्टर से मतलब एक्सपेंसिव है, लेकिन ये है कि इसका जो रिज़ल्ट है वो अच्छा है। अच्छा, ये हम जो है वो अपनी पट्टी लगाएंगे, फ्रंट पट्टी। ये हमारी कॉज वाली पट्टी है। आपने भी ऐसे ही करना है कि पट्टी के साइडों पे हाफ इंच कपड़ा जो है वो छोड़ के और कपड़े को अच्छे से प्रेस करके और उस पर बुकरम रख के और थोड़ा थोड़ा पानी लगाते रहना है और अब उसको बाद में प्रेस कर लेना है और बहुत ही अच्छे से हमारा जो खर्चा है ना वो इजीली फ्यूज़ हो जाएगा और कपड़े के साथ बिल्कुल अटैच हो जाएगा। और जब हम बाद में वॉश करेंगे अपनी शर्ट तो कोई भी झोल जो है वो नहीं आएगी और कुछ भी कपड़ा जो है ना वो इधर उधर नहीं होगा। हर टेलर का अपना मेथड होता है, मैं ये नहीं कहती कि हमारा मेथड सही है या किसी का गलत है, नहीं, हर का ही अपना मेथड होता है। लेकिन ये है कि कुछ टेलर फिर ऐसे करते हैं कि कस्टमर को वक्ती तो वो राज़ी कर देते हैं, लेकिन बाद में जो उनका कपड़ा है ना वो
بکرم خراب ہو جاتی ہے. اور زیادہ تر تو ایسے جو ہے وہ جو نیو ٹیلرز ہیں وہ ایسا کرتے ہیں، جو ایکسپرٹس ہیں وہ تھوڑا خیال کر جاتے ہیں. لیکن آپ نے یہی کہنا ہے کہ ہماری جو بکرم ہے وہ اچھی لگائیں، جرمن والی لگائیں. کچھ ٹیلر یہ بھی کہتے ہیں، کچھ لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ پھر ٹیلر یہ کہتے ہیں کہ جو کسٹمر ہے وہ پرائس نہیں دیتا اور وہ ہماری مطلب اس جو بکرم ہے اس کا خرچہ نہیں اٹھا سکتا، تو وہ پھر جان چھڑوانے کے لیے کیا کہتے ہیں کہ وہ اپنا جو ہے نا وہ ماسٹر کی بکرم ہی لگا دیتے ہیں، لیکن اس کا فائدہ نہیں ہوتا. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ جرمن والا جو خرچہ ہے نا وہی لگوانا ہے. اگر آپ سٹیچنگ دے سکتے ہیں تو میں یہی پریفر کروں گی، جرمن کو ہی. اچھا، پہلے جو ہم نے پٹی لگائی تھی وہ ہماری کوچ والی پٹی تھی، فرنٹ پٹی، اور یہ والی جو پٹی ہے یہ جس پہ بٹنز لگتے ہیں یہ وہ والی پٹی ہے. ٹھیک ہے. اور اب میں آپ کو بتاؤں گی یہ والی جو ہے نا یہ کف والی پٹی ہے، جو کف کے ساتھ لگاتے ہیں نا یہ وہ والی پٹی ہے. دونوں میں لگا لیتی ہوں ایسے ہی، اور سائڈوں پہ آپ نے کیا کرنا ہے ویسے ہی سیم ہاف انچ کا مارجن رکھ کے کپڑے پہ اس کو پریس کر لینا ہے. اور سیم ویسے میتھڈ سارا سیم ہی ہے، بس آپ نے کیا کرنا ہے کپڑا لے کے اور اس کو اچھے سے پریس کر کے اور یہ ایسے ہی سیم لگاتے رہنا ہے. اچھا پیاری بہنوں، جدھر سے آپ کو سمجھ نہ آئے آپ کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں. کوئی بھی جینٹس لیڈیز جس بھی چیز کی آپ کو سمجھ نہ لگے آپ کمنٹس کر دیا کریں، ہم آپ کو انشاءاللہ وہی ویڈیو بنا کے تو آپ کی جو بھی پرابلم ہے وہ سولو کرنے کی پوری کوشش کریں گے. اچھا، یہ جو ہماری کف والی پٹی ہے یہ بھی ہم نے سیم ویسے ہی جیسے فرنٹ پٹی لگائی ہے یا جو فرنٹ کے ساتھ والی پٹی ہوتی ہے وہ لگائی ہے، سیم ویسے ہی لگائیں گے. ہم نے کف بھی ایسے ہی لگائے تھے، کالر بھی ایسے. کالر کا تھوڑا بہت فرق ہوتا ہے، باقی چیزیں تو آلموسٹ سیم ہی لگ جاتی ہیں. کالر کا بھی یہی ہے کہ آپ لوگوں نے دیکھنا ہوتا ہے کہ وہ کچھ لوگ جو ہے وہ کالر ساتھ ہی لگا دیتے ہیں بین کے، کچھ ایسے کرتے ہیں کہ الگ الگ لگا دیتے ہیں، بعد میں اٹیچ کرتے ہیں. سب کا اپنا اپنا میتھڈ ہے. اچھا، یہ والی کالر کی بین ہے جو میں آپ کو کہہ رہی تھی کہ کچھ لوگ اس کے ساتھ ہی اٹیچ کرتے ہیں اور کچھ نہیں کرتے، تو میں علیحدہ ہی کروں گی اس کو. اور اچھا یہ بھی کرتے ہیں کہ یہ کف کالر کی جو بین ہے اس کے ساتھ جو اوپر والا یہ والا حصہ ہے نا کچھ لوگ یہ بھی اٹیچ نہیں کرتے، یہ پھینک دیتے ہیں تو کالر جو ہے نا وہ جلدی پھٹ جاتا ہے. ایسے جب 2 سے 3 چلے 4 سے 5 کر لیں، مطلب 4 سے 5 دفعہ جب بھی ہماری شرٹ جو ہے وہ مشین میں جب بھی کسٹمر جو ہے وہ واش کرتا ہے نا تو اس کا کالر جو ہے نا وہ پھٹ جاتا ہے. وہ اس وجہ سے کہ یہ جو ڈبل ہماری بکرم ہے نا کچھ ٹیلرز ہیں وہ یہ بھی یوز نہیں کرتے، یہ پھینک دیتے ہیں. وہ صرف محنت ہی ہے کہ کچھ ہوتی ہے، پھر بعض کچھ لگا دیتے ہیں کچھ نہیں لگاتے. تو ہم تو لگا رہے ہیں لیکن چیزیں بھی سیم ہی ہے، اس میں بھی کوئی اتنا فرق نہیں ہے. ویسے ہی آپ نے کیا کرنا ہے ہاف انچ کا مارجن رکھ کے اپنے کپڑے کو کیا کرنا ہے دونوں طرف سے اچھے سے پریس کر کے اور دونوں کو لگا لینا ہے. اچھا، کچھ ٹیلرز ایسے کرتے ہیں کہ اس کے ساتھ جو نیچے والا کپڑا ہے نا وہ الگ سے بھی اٹیچ کر لیتے ہیں، مطلب فرنٹ سائڈ پہ صرف اس کا اٹیچ کر کے بین اور نیچے جو کپڑا ہے نا وہ الگ سے نیچے رکھتے ہیں تو وہ بعد میں سلائی کے ساتھ اس کو اٹیچ کر لیتے ہیں. لیکن ویسے بھی ہو جاتا ہے، لیکن یہ جو میتھڈ ہے نا یہ ایزی ہے. اب دیکھیں نا یہ میں نے کٹ کر لیا ہے، ٹھیک ہے نا تو یہ وہی کام ہو گیا کہ کچھ لوگ ویسے اٹیچ کر کے بعد میں نیچے ایک کپڑا رکھ لیتے ہیں، اور یہ میں نے ویسے اٹیچ کر لیا ہے. چلو جی، وہ کٹ کر دیا تو ہمارا وہی کام ہو گیا. اچھا، یہ ہماری جو ہے نا وہ فرنٹ پاکٹ ہے. اب ہم فرنٹ پاکٹ لگائیں گے. کچھ لوگ لگاتے ہیں، کچھ لگانا پسند کرتے ہیں، کچھ جو ینگ بوائز ہیں وہ تو نہیں لگواتے، جو ابا جی ہوتے ہیں پھر انہوں نے لگانی ہوتی ہے. تو فرنٹ پاکٹ اب میں بناؤں گی. جو بھی ہمارا شرٹ ہے اگر اس کا گول گھیرا ہے تو ہم اس کے ساتھ کیا کرتے ہیں اپنی جو پاکٹ ہے وہ گول لگاتے ہیں، اور یہ ہمارا جو گھیرا ہے وہ ہمارا ہوگا چورس والا. تو ہم اس کے ساتھ کیا کریں گے کہ اس کی جو پاکٹ ہے وہ بھی اسکوائر شیپ میں ہی لگائیں گے. تو آپ نے کیا کرنا ہے اگر آپ کو مطلب اچھے سے اس کی شیپ تو ویسے تو بنتی نہیں ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے ایک سخت سا لے کے نا گتا کسی کاپی کا یا کوئی بھی مطلب اضافی آپ کو مل جائے تو آپ نے اس شیپ کا کٹ کر کے رکھ لینا ہے. جب ہم اس کے کپڑے کے ساتھ اس کو پریس کرتے ہیں نا تو وہ بہت اچھی شیپ آ جاتی ہے. یہ دیکھیں بالکل ویسی ہی بن گئی ہے، کتنی پیاری آ گئی ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے ایسے اٹھانا ہے اور شرٹ کے اوپر رکھ کے اور اس کو سلائی کر دینی ہے. اس میں کوئی مشکل چیز نہیں ہے. تو اوکے ویئرز، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.
تھینک یو سو مچ.